बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने ईमान में रखे। मेरी प्यारी अजीज़ों, आइएगा आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर ये बयान करने वाली हूँ कि फरिश्ते किस चीज़ से पैदा किए गए। तो वीडियो पूरा मुकम्मल समझे और सुने ताकि आप फरिश्तों की मखलूक जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस चीज़ से उनको पैदा किया और वो कौन कौन से कामों पे लगा दिया है अल्लाह तबारक व तआला ने, अब अपने अपने काम अंजाम देते हैं। तो बिना ताखिर किए चलते हैं अपने उन्वान की तरफ, और मैं ज़रूर आपसे उम्मीद करती हूँ कि आप वीडियो पूरा ज़रूर देखेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि हमें मालूम होनी चाहिए कि इनकी कोई बात हमारी नज़र से ना गुजरनी चाहिए, बल्कि हम उस नज़रों से भी और उस कानों से भी ज़रूर सुने और उस पर फॉलो भी करें इंशाल्लाह। आइएगा बिना ताखिर किए चलते हैं अपने उन्वान की तरफ। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, फरिश्ते इंसान की तरह एक मखलूक हैं, लेकिन वो नूर से पैदा किए गए हैं। ना मर्द है ना औरत है, ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं। जितना काम खुदा ताला ने उनके सपुर्द किया है उसी में लगे रहते हैं। कुछ फरिश्ते बंदों के अच्छे बुरे अमाल लिखने पर मुकर्रर हैं, जिनको किरामन कातिबीन कहा जाता है। कुछ फरिश्ते कब्र में मुर्दे से सवाल करने पर मुकर्रर हैं, जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है। यानी कब्र में जब मुर्दे को रखा जाएगा, मैयत को रखा जाएगा, उस वक्त ये दो फरिश्ते नाजिल होंगे और सवाल और जवाब करेंगे मरने वाले से। और कुछ फरिश्ते हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार में मुसलमानों की दुरूदो सलाम पहुंचाते हैं। जैसे क्या कोई बंदा कोई भी मुल्क में हो, किसी भी जगह पर रह रहा हो, तो अल्लाह के फरिश्ते वहीं जाकर के और उस दुरूद और सलाम को रब तबारक व तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वारगाह में पहुंचाते हैं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहां से समाअत करते हैं। इनके अलावा वो और भी बहुत से कामों में जो फरिश्ते अंजाम देते रहते हैं। इनमें 4 फरिश्ते बहुत मशहूर हैं। अव्वल हजरत, अब समझिए वो 4 फरिश्ते कौन कौन से हैं मेरी प्यारी अजीजों। पहले जो है अव्वल जो है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो अल्लाह ताला के अहकाम पैगंबर तक पहुंचाते थे, यानी अल्लाह तबारक व तआला उनको जो अपना कलाम अपनी बात उन तक पहुंचाते थे कि वो बंदों को बताएं। दूसरे जो फरिश्ते थे उनका नाम इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जो कयामत के दिन सूर फूकेंगे। सूर कहते हैं मेरी बहनों उस चीज को जो एक सींग की तरह है, सींग की शक्ल में है। उसकी आवाज सुनते ही तमाम दुनिया खत्म हो जाएगी, जो कयामत के दिन हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम फूकेंगे। तीसरे जो हजरत मीका अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जो पानी बरसाने और रोजी पहुंचाने पर मुकर्रर हैं मेरी प्यारी अजीजों। और चौथे जो फरिश्ते हैं, यानी जो तीसरे जो रोजी पहुंचाते हैं, जो मिकाइल जो मुकर्रर हैं, जो पानी बरसाते हैं, लोगों को रोजी पहुंचाते हैं, वो इन कामों पर मुकर्रर हैं। और चौथे जो हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, जो लोगों की जान निकालने पर मुकर्रर हैं, यानी रूह निकालते हैं। इनका नाम इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। लोगों की जान कब्ज करते हैं, लोगों को उन्हें अपने हक के रब्बु तबारक व तआला के हक के मुताबिक उसके हुक्म से लोगों की जान निकालते हैं। जो शख्स ये कहे कि फरिश्ते कोई चीज नहीं है, ये कहे कि फरिश्ते नेकी की कुव्वत है का नाम है, तो वो काफिर है मेरी प्यारी अजीजों। अभी आपने सुना ना वो कुछ खाते हैं ना पीते हैं ना सोते हैं। जितना काम रब तबारक व तआला ने उन्हें सौंप दिया है सिर्फ उनमें ही लगा रहते हैं। ना वो मर्द है ना औरत है, ना उनकी शादी होती है ना उनके बच्चे। अब ये समझे वो पैदा किस चीज से होते हैं। मैंने एक किताब में पढ़ा कि रब तबारक व तआला ने जो फरिश्तों को पैदा किया वो इस कदर है कि एक हिस्सा तमाम मखलूक है, जमीन आसमान दुनिया जो जो दुनिया में है, यानी हजर सजर और तमाम मखलूक जिन वसर जानवर हैवानात, तमाम दुनिया जितनी भी बना हुई है रब तबारक व तआला की एक हिस्सा है, और 9 हिस्से फरिश्ते हैं। और फरिश्ते कयामत तक पैदा होते रहेंगे जब तक कि कयामत ना आ गई। लेकिन मैं एक बात जो मैंने पढ़ी एक किताब में मेरी नजर से गुजरी, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को पैदा जब करता है तो एक फरिश्ते
پیدا ہوتے ہیں وہ زیادہ تر درود و پاک سے. جب کوئی بندہ مومن درود پڑھتا ہے تو اس کی درود سے فرشتے پیدا ہوتے ہیں, اور فرشتے پیدا ہوتے ہیں. ایک بہت بڑا فرشتہ ہے جب کوئی بندہ درود پڑھتا ہے, بہت تگڑا, کل قیامت کے دن وہ اکیلا ایک صف میں کھڑا ہوگا اور تمام مخلوق اللہ کی ایک صف میں ہوگی. اتنا بڑا فرشتہ, اس کے 70,000 سر ہیں, 70,000 سروں میں 70,000 منہ ہیں اس کے منہ ہے. جب کوئی بندہ درود و سلام پڑھتا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تو وہ فرشتہ دریا میں, ایک نور کا دریا ہے, اس دریا میں غوطہ لگاتا ہے, نہاتا ہے, پھر اپنے پروں کو جھٹکتا ہے. اس پروں کے جھٹکنے سے جتنے اس کے قطرے گرتے ہیں, ان قطروں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتہ پیدا کرتا ہے. اور میری پیاری اسلامی بہنوں, اور 70,000 جو منہ ہیں اس کے, ان منہ سے جو لعاب گرتا ہے, جو قطرے گرتے ہیں جب وہ جھٹکتا اپنے منہ کو, تو ان سے ایک فرشتہ یعنی 70,000 فرشتے پیدا ہوتے ہیں. میری پیاری اسلامی بہنوں, یہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا جو دینی معلومات میں تھی. میری پیاری عزیزوں, فرشتے آج بھی پیدا ہوتے ہیں اور تا قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے. اور بندے جب کوئی مسئلہ پیش آتا ہے, کوئی پریشانی پیش آتی ہے, تو رب تبارک و تعالیٰ بندوں کی ان میں مدد کرنے کے لیے انہیں پہنچاتا ہے. وہ فرشتے اتنے, اگر ایک فرشتے کو اللہ رب العزت اتنی طاقت عطا کی ہے کہ وہ چاہے تو تمام دنیا کو ایک اشارے سے درہم برہم کر سکتے ہیں. ان کی طاقت کے برابر کوئی نہیں. اور رب تبارک و تعالیٰ نے آج بھی ان کی تعداد بہت ہے, بے شمار ہے, 9 حصے ان کی تعداد ہے اور ایک حصہ تمام دنیا ہے. میری پیاری عزیزوں, جو کرامن کاتبین میں نے کہا, وہ ہیں جو ہمارے بندے, جو اللہ کے بندے, اور جو ہم بندے اللہ کے ہیں, جو برے اچھے کام کرتے ہیں. اگر نیک کام کریں گے تو کرامن کاتبین اسے لکھتے ہیں, اور اگر برا کام کریں گے تو لکھنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن رب تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے تو وہ لکھتے ہیں. فرشتے معصوم ہوتے ہیں, نہ وہ گناہ کرتے ہیں, نہ گناہ کا ان سے کوئی گمان کیا جا سکتا ہے, کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کے اندر ایسی شہبت رکھی نہیں ہے. وہ صرف رب تبارک تعالیٰ نے جتنا حکم دیا ہے وہ اسی میں لگے رہتے ہیں, اس کے بغیر مرضی کے وہ ہل بھی نہیں سکتے. اتنی بڑی طاقت ان کو دی ہے اور وہ اتنے فرما بردار ہیں. رب تبارک و تعالیٰ جانے وہ کس قدر بندوں کی بس کی بات نہیں کہ وہ اس کی مخلوق کو گن سکے. یہ رب ہی جانتا ہے کہ کتنی تعداد ہے, لیکن کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ فرشتوں کی تعداد 9 حصہ ہے اور انسانوں کی تعداد 1 حصہ ہے. میری پیاری عزیزو, اگر آپ نے یہ باتیں سنی اور جانی تو اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس پہ یقین لانا اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما کہ فرشتے دنیا میں انسانوں کی بھی مدد کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں. بس مجھے اتنا کہنا ہے کہ مجھے ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے اور آپ سب کی دین میں, عمل میں اور علم میں اور مال میں, جان میں برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.